अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर क्लास 6 के स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। मैं आपके इस्लामिया सब्जेक्ट का टीचर सर गुलाम रब्बानी इस वक्त आपसे मुखातब हूँ। डियर स्टूडेंट्स, आज जो हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वो यकीनन आपके सिलेबस का एक लास्ट चैप्टर है इस्लामिया सब्जेक्ट का, ठीक है, जिसका नाम है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें। यानी इस चैप्टर के अंदर हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ बातों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये यूनिट नंबर 7 है और ये यूनिट नंबर 7 जो है वो सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से है। यानी इसके अंदर आप सल्लल्लाहु की लाइफ के बारे में बताया जाएगा, जिसमें आप सल्लल्लाहु की मुख्तलिफ किस्म की बातें आपके सामने आएंगी। इंशाल्लाह हम उन बातों को सुनेंगे और समझेंगे तो फिर इंशाल्लाह उन पर अमल करना हमारे लिए आसान भी हो जाएगा और जो काम आपको दिया जाएगा वो उसको करना भी आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगा। तो इंशाल्लाह आज हम इस चैप्टर की रीडिंग करेंगे और इसकी वजाहत मैं आपके सामने पेश करूंगा। तो इसके लिए आप सब रेडी हो जाएं, अपनी बुक को ओपन कर सकते हैं और पेज नंबर 99 खोल कर आप ये देख सकते हैं। तो ये मुकम्मल चैप्टर आपको वहाँ पर नज़र आ जाएगा। आइए शुरू करते हैं आज का सबक। तो प्यारे बच्चों, इस सबक में जो है ये बताया जा रहा है कि एक मरतबा सफ़र के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रास्ते में एक ज़ईफ़ औरत उम्मे माबद मिली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर उनके घर ठहरे। वो बयान करती थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू शीरीं और वाज़ेह थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ कानों को बहुत भली लगने वाली थी, दूर से भी साफ सुनाई देती थी। तो प्यारे बच्चों, इस पैराग्राफ के अंदर यही बताया जा रहा है कि एक औरत थी जिनका नाम था उम्मे माबद, ठीक है, वो आपको एक मरतबा रास्ते में मिली सफ़र के दौरान। तो आपने कुछ देर खड़े होकर उनसे गुफ्तगू की, कुछ बातचीत की। तो वो बताती हैं कि आपकी गुफ्तगू इतनी मीठी और इतनी वाज़ेह यानी क्लियर थी कि आपकी आवाज़ जो है वो कानों को बहुत प्यारी लगती थी, भली लगती थी और दूर से भी इससे बिल्कुल साफ सुनाई देती थी। तो ये उम्मे माबद का बयान है जो एक औरत गुजरी है उस ज़माने की, ठीक है प्यारे बच्चों। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की तरफ, देखें उसमें क्या बताते हैं। उसमें ये बताया जा रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुफ्तगू करने के बारे में अपने सहाबा को ताकीद करते हैं कि जो कोई अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि वो अच्छी बात कहे वरना खामोश रहे, क्योंकि अच्छी बात कहना सदका है। तो यानी यहाँ पर कितनी अच्छी बात आप के हमें पता चली कि जब भी हम बात करें तो अल्लाह और उसके रसूल की ईमान की बात करें, वरना फिर हम खामोश रहें, क्योंकि अच्छी बातें कहना सदका है लेकिन बुरी बात कहना वो गुनाह में आ जाता है। एक और बात यहाँ से आप की बता रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चबा चबा कर या फ़ख्र और गुरूर के साथ बात करने से मना फरमाया। यानी जो लोग बहुत ज़्यादा एटीट्यूड दिखाते हैं या बहुत ज़्यादा चबा चबा कर बात करते हैं और बड़े फ़ख्र और गुरूर के साथ इतरा कर जो है वो बात कर रहे होते हैं, तो ये तमाम जो यानी कि ये जो आदतें हैं ये आप सल्लल्लाहु को पसंदीदा नहीं है और आप सल्लल्लाहु ने इनसे मना फरमाया है। एक और मौके पर आपने फरमाया कि खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी में इस कदर आजिज़ी थी कि अगर कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर दस्तक देता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर से फरमाते लब्बैक, यानी मैं हाजिर हूँ। अपनी बातचीत का आगाज़ सलाम से करते और उसमें हमेशा पहल करते, हर किसी के साथ इंतहाई खंदा पेशानी से बात करते। प्यारे बच्चों, यहाँ से यही समझ में आ रहा है, यही बताया जा रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा झुकाव वाले थे, यानी आजिज़ी वाले थे और दरवाजे पर भी कोई दस्तक देता तो खुद आकर हाजिर होकर कहते कि मैं हाजिर हूँ और अपनी बातचीत का आगाज़ हमेशा सलाम से करते और इंतहाई खंदा पेशानी यानी मुस्कुरा कर हंसमुख तरीके से दूसरों से मिला करते थे। उसके बाद आगे क्या बता रहे हैं प्यारे बच्चों, उसके बाद ये बता रहे हैं कि कोई दूसरा बात कर रहा हो तो निहायत तवज्जो से उसकी बात को सुनते ताकि वो इत्मीनान से अपनी बात मुकम्मल कर सके। आप सल्लल्लाहु ने कभी किसी की बात दरमियान से नहीं काटी और न ही जवाब देने में जल्दी फरमाई। कोई आप सल्लल्लाहु से कान में बात करना चाहता तो आप सल्लल्लाहु उसकी जानिब झुक जाते और उस वक्त तक झुके रहते जब तक उसकी तसल्ली ना हो जाती। इसी तरह दौरान गुफ्तगू जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बात पर जोर देना चाहते उसे बार बार रिपीट करते यानी दोहराते और बात की अहमियत के एतबार से आवाज़ धीमी या तेज़ करते। यानी अगर कोई बात इंपॉर्टेंस मालूम होती है तो ज़ोर से भी बोल लेते थे और अगर कोई बहुत अहम नहीं होती तो हल्की भी बात कर ले, हल्की आवाज़ में भी बात कर लेते थे। कभी लोगों को मुतवज्जे करने के लिए सवालात भी करते थे और कभी सवाल को कई बार दोहराते भी थे ताकि अच्छी तरह लोगों को समझ में आए। इसी तरह सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन को इस बात की अहमियत का अंदाज़ा हो जाता, यानी सहाबा कराम अंदाज़ा लगा लेते थे कि कौन सी बात अहम है कौन सी गैर है।
جس بات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی اہمیت کے ساتھ زور سے اور بار بار سوال دے کر بار بار ریپیٹ کرتے تھے تو ہم سمجھ جاتے تھے، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ وہ بات یقیناً بہت زیادہ اہم ہے۔ تو لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اگر کسی سے بات کر رہے ہوں، اگر کوئی اہم بات ہو تو ہم اس کو اونچی آواز میں بھی کر سکتے ہیں ادب کے ساتھ، اور دوسرا یہ ہے کہ ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں، لوگوں سے سوال جواب بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ اس سامنے والے کو اس بات کا اندازہ ہو جائے۔ کبھی کسی کی غلطی پر اسے ٹوکنا ہوتا تو ہرگز نام نہ لیتے کہ اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو، بلکہ سب کو مخاطب کر کے نصیحت۔ یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اچھی کوالٹی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کو مثال کے طور پر کسی نے کوئی غلط کام کر لیا کلاس میں کہ کہیں پر بھی، تو اس کو سب کے سامنے جو ہے وہ بے عزت نہیں کیا جاتا تھا، بلکہ جو ہے نا وہ خاموشی سے بغیر کسی کا نام لیے سب کو اس بات کی طرف یعنی کہ متوجہ کیا جاتا تھا کہ دیکھو آئندہ کوئی ایسا کام نہ کرے۔ یہ نہیں کہتے تھے کہ زید تم ایسا کام مت کرو، تم نے یہ کام غلط کیا ہے، بلکہ سب کو کہتے کہ دیکھیں آئندہ کوئی ایسا غلط کام نہیں کرے گا۔ تو جو غلطی کرنے والا ہوتا تھا وہ بھی شرمندہ ہو کر سمجھ جاتا تھا کہ واقعی یہ میرے بارے میں کہا جا رہا ہے۔ پیارے بچوں، اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں کہ بچوں خوش نصیب تھے وہ لوگ جنہوں نے وہ محبت بھری آواز سنی اور وہ دلکش بات چیت بھی جن سے محبت کا رس ٹپکتا، جس میں انسانوں کے خیرخواہی کا جذبہ ہوتا اور جسے سنتے ہی ایمان والوں کا ایمان اور عشق والوں کا عشق اور بڑھ جاتا، اور جو دل میں کوئی برائی لے کر آتے وہ محبت سے سرشار ہو کر پلٹتے۔ یعنی بتایا جا رہا ہے کہ وہ کتنے خوش نصیب صحابہ کرام تھے کہ جنہوں نے آپ سے اپنی زندگی مبارک پائی اور انہوں نے اتنی خوبصورت اور میٹھی اتنی اچھی باتیں سنی اور ایسا ماحول انہوں نے دیکھا، اور ہم جو ہے وہ یقیناً اس ماحول سے دور رہے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعتیہ اشعار لکھنے کی سعادت سب سے پہلے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آئی۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے عربی اشعار میں لکھتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے کہ نہ میری آنکھ نے آپ سے زیادہ کوئی حسین دیکھا، نہ کیا کسی ماں نے آپ سے زیادہ صاحب جمال پیدا کیا۔ آپ پاک ہیں ہر ایک عیب سے کچھ اس طرح جیسے کہ کیا گیا ہو آپ سے پوچھ کر آپ کو پیدا۔ کتنا خوبصورت اشعار انہوں نے جو ہے وہ عربی اشعار میں کہے، جس کا ترجمہ یہاں پر کیا گیا ہے۔ اسی طرح ابن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ جو تھا وہ یاقوتوں سے بھرے ہوئے صندوقچے کی طرح، یعنی ایک ایسا صندوقچہ جس کے اندر یاقوت قیمتی جو ہیرے پتھر ہوتے ہیں وہ، اور آپ کا چہرہ 14ویں کے مکمل چاند سے زیادہ خوبصورت اور حسین ہے۔ اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز بہت دور تک سنائی دیتی، یعنی اتنا ویسے چلا کر چیخ کے نہیں بات کرتے تھے لیکن قدرتی طور پر آپ کی آواز دور تک سنائی دیتی تھی۔ حضرت عبد الرحمن بن معاذ بتاتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منی میں ایک خطبہ دیا تو 1,00,000 لوگوں نے دور دراز تک بآسانی اور بلا تکلف اس آواز کو سنا۔ تو پیارے بچوں، آپ حیران ہو رہے ہوں گے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ بغیر لاؤڈ اسپیکر کے اور بغیر کسی ایسی ٹیکنالوجی کے آواز کا اتنا دور تک پہنچ جانا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو پیارے بچوں، ایسا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پہلے دور میں نبیوں کے ساتھ اس طرح کے معجزے ہوا کرتے تھے، اور معجزہ کہتے ہی اس کام کو ہیں جو عام بندہ اس کو نہ کر سکے، صرف اللہ کے نبی علیہ السلام اللہ کے حکم سے اس کام کو کر سکتے ہیں۔ تو یقیناً اللہ تعالیٰ نے ان کی آواز کو اتنا اونچا کر دیا ہوگا کہ وہ دور تک سنائی دی گئی ہوگی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ گفتگو کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ایک دوسرے سے الگ ہوتے تھے، اور جو شخص انہیں سنتا تھا بہت آسانی سے اس کو سمجھ لیتا۔ آپ درمیانی آواز میں گفتگو فرماتے، نہ بہت زور سے بولتے کہ ناگوار گزرے، کسی کو تکلیف ہو، اور نہ اتنا آہستہ بولتے کہ بار بار سنا ہی نہ دے اور وہ بار بار پوچھتا رہے۔ یعنی اس طرح بات کرنی چاہیے درمیانی آواز میں کہ سامنے والے تک آواز بھی پہنچ جائے اور وہ اس کا مطلب بھی سمجھ لے اور کسی کو تکلیف بھی نہ ہو۔ بچوں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات چیت دل میں گھر کر لینے والی تھی، محبت کے بیج بو دیتی، سننے والوں کو یوں لگتا جیسے کہ موتیوں کی بارش ہو رہی۔ گفتگو کا انداز ایسا ہوتا کہ سننے والا چاہتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ گن سکتا، ایک ایک لفظ صاف صاف الگ الگ سنائی دیتا۔ ایک اچھے مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں بھی اپنی آواز اور اپنے انداز گفتگو پر غور کرنا چاہیے اور اسے بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ایک پرامن معاشرہ پروان چڑھ سکے۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا آج کا چیپٹر جس میں یہی بتایا گیا کہ ہمیں بھی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جو ہے وہ اس طرح انداز ہمیں اپنانا چاہیے، ٹھیک ہے نا، کہ ہمارے گفتگو بھی اچھی ہونی چاہیے جس میں ادب ہو، احترام ہو، تمیز ہو، نہ چیخنا ہو، نہ چلانا ہو، نہ بدتمیزی ہو، اس طرح کا کوئی رویہ نہ ہو، اور خندہ پیشانی کے ساتھ ہنس مکھ کر ہم ایک دوسرے سے ملیں تاکہ ہمارے اچھے اخلاق سے ہمارے مسلمان کو بھی فائدہ ہو اور دوسرے مسلمان کو بھی اس سے بھرپور فائدہ حاصل ہو جائے، اور اللہ کرے کہ ہمارے انہی اچھے اخلاق کی وجہ سے تاکہ وہ غیر مسلم بھی مسلمان ہو جائیں۔
ठीक है प्यारे बच्चों, तो ये था आज का चैप्टर। मुझे उम्मीद है कि हम ज़रूर इस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। अपने लहजे को, अपने अंदाज को, अपनी गुफ्तगू को हम बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, प्रॉमिस करते हैं ना आप सब इंशाल्लाह कि आप लोग भी इन तमाम बातों पर अमल करेंगे और आप सत्संग की एक एक सुन्नत पर अमल करने की हम भरपूर कोशिश, क्योंकि इसी में हमारा प्यारे बच्चों दुनिया में भी कामयाबी है और आखिरत में भी इसका फ़ायदा है। जब आप अच्छी गुफ्तगू करेंगे, अच्छे अदब एहतराम से बात करेंगे, तो क्लास में भी आपकी इज्जत होगी, आपकी सोसाइटी में भी, आपके ख़ानदान में भी, आपके घर में भी हर एक बंदा आपसे अदब एहतराम करेगा और आपकी रिस्पेक्ट करेगा और पूरी ख़ानदान में आपका एक नाम रोशन हो। और अगर आप बदतमीज़ी से बात करेंगे, चिल्लाकर, झगड़े करके और शोर शराबा मचाएंगे, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि उल्टा नुकसान होगा और हर जगह बदनामी होगी। जो उम्मीद है कि इस चैप्टर के पढ़ने के बाद जितने भी बच्चे ऐसे हैं जो बदतमीज़ी से बात करते हैं या चीख चिल्ला के बात करते हैं, तो वो इंशाल्लाह आइंदा इस किस्म की कोई हरकत नहीं करेंगे। ओके, चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मुख्तलिफ किस्म के सवालात आपको नज़र आ रहे हैं। ठीक है, ये सारे सवालात के जवाबात आपको हल करवाए जाएंगे इंशाल्लाह। उसके बाद खाली जगह हैं वो भी पुर करवाई जाएंगी इंशाल्लाह अज़ीज़। आपने भी अच्छी तरह इन सारे काम को देखना है। उसके बाद लास्ट में एक एक्टिविटी है जिसमें जुमले मुकम्मल करने हैं, तो इंशाल्लाह ये सारे जुमले भी आपको मुकम्मल करवा दिए जाएंगे। मुझे उम्मीद है ये पूरा चैप्टर आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो इसको इसकी अच्छी सी रीडिंग करनी है और इसकी वीडियो को गौर से देखना है ताकि पूरी एक्सप्लेनेशन और इसकी रीडिंग आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। थैंक यू सो मच। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।